पौने 2 साल हो गए हैं, कोई रिकवरी नहीं है। इनकी गाड़ी कहाँ गई? ज़मीन खा गई, आसमान निगल गया। यही आसरा था कि जिससे माश हासिल करके घर का सिलसिला चलाना था। किसी की तरफ से कोई भी रिप्लाई आज तक नहीं आया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान हमीद सुमरो और आज मैं एक ऐसा केस आप लोगों के सामने लाया हूं जो यकीनन हमारे मुआशरे में होने वाली ज़्यादतियाँ, नाइंसाफ़ियाँ और लाकानूनियत उसकी एक ज़िंदा मिसाल। और वो विक्टिम, वो मुतासिर शख्स जिसने पूरी ज़िंदगी पाकिस्तान की खिदमत की, अवाम की खिदमत की और सरकारी मुलाजमत एक ईमानदार शख्स के तौर पर अपनी सरअंजाम दी, लेकिन रिटायरमेंट के बाद उसके साथ क्या हुआ, ये हम तमाम तर सूरत-ए-हाल उनकी ज़बानी सुनेंगे। जी हाँ, निसार अहमद मेमन साहब, वो सिंध पुलिस में एक ईमानदार अफसर के तौर पे मशहूर थे और मैं ज़ाती तौर पे कई दहाइयों से जानता हूँ। हम उसको टोकते थे जब उसको कभी कभार बस में सफ़र करते हुए वर्दी पहने हुए देखते थे तो हम इससे सवाल करते थे कि निसार, फूल लगे हुए हैं, पुलिस अफसर हो और फिर भी तुम बस में सफ़र करते हो, तो ये क्या है, ये क्यों है? जबकि हमने देखा है कि हेड मुहर्रिर और सिपाही कांस्टेबल जो है वो भी बड़ी बड़ी गाड़ियों में, मोटरसाइकिलों पे 125 पे जो है वो ड्यूटी पर जाते हैं। तो वो शख्स जो है वो कहता था कि नहीं, मैं कभी कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकता, मैं हराम नहीं खाता, रिश्वत नहीं लेता। और यही वजह है कि उस शख्स ने जो है माल नहीं बनाया अपनी ड्यूटी के दौरान। मैं ज़ाती तौर पे इस बात का गवाह हूँ। लेकिन रिटायरमेंट के बाद हुआ ये कि उनको जितने पैसे मिले रिटायरमेंट के, अब सरकारी मुलाजिम और ईमानदार अफसर रिटायरमेंट के बाद अगर थोड़ा बहुत मिलता है तो इतना मिलता है कि बंदा उसमें से कुछ न कुछ हल्का फुल्का कोई कारोबार या कोई घर बना लेता है। बस उसमें रहने के लिए शतबत कलर के पैसे भी शायद नहीं बचते। तो इन्होंने टैक्सी ली, एक कार ख़रीदी और उसको ऑनलाइन टैक्सी सर्विस में चलाया। इनके साथ क्या हुआ, निसार मेमन हमारे साथ हैं और हम उनकी ज़बानी ये सारा वाक़या सुनेंगे। निसार भाई, सबसे पहले तो अफसोस भी करूँगा और यकीनन ये दुखदायक सूरत-ए-हाल है। अब आपकी ज़बानी हम सुनना चाहेंगे कि आपके साथ हुआ क्या है। हमीद साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बड़ी मेहरबानी, आपने जो है टाइम दिया और मेरे केस को हाईलाइट करने के लिए एक जो है टाइम दिया और उसकी कोशिश की है। ब्रदर, ये हुआ ये था कि मैं सिंध पुलिस, कराची पुलिस से एज ए सब इंस्पेक्टर रिटायर हुआ 31 दिसंबर 2023 को। अपनी 60 ईयर एज कंप्लीटेशन पे मैं रिटायर हुआ और उसके बाद जो है तकरीबन 4-5 महीने 6 महीने वेटिंग में रहे कि एजी सिंध के मामला तो बजट के मामला तो वो क्लियर हुए, फाइल क्लियर कराना, मतलब जो ड्यूज़ थे मुझे अपना बग़ैर किसी मतलब के सिफारिश और बग़ैर किसी तकलीफ़ के मुझे मिल गए, ड्यूज़ आ गए मेरे अकाउंट में। तो लाजमी बात है कि घर का सिलसिला चलाना था। जो सैलरी थी समझो कि वो पेंशन की मद में तो तकरीबन आ गई कोई 30 या 40% पे। जो 100 से डाउन हो और 30-40 पे आए तो उसमें सरवाइव करना बहुत मुश्किल होता है। तो उसके बाद जो है फिर मैंने ये मतलब फ़ैसला किया कि एक कार ख़रीदी एल्टो 2022 मॉडल, जो उसको मैंने अपने भतीजे को दी ऑनलाइन टैक्सी में, वो चलाता रहा। ये वक़ुआ है 15 अक्टूबर 2024 का। तकरीबन 3 बजे का टाइम था। ये आगा खान हॉस्पिटल के गेट नंबर 3 पे जो रोड नेशनल स्टेडियम की तरफ आता है, वहाँ पे ये राइडें चेक कर रहा था। तो 4 बंदे आए मुसल्लह, जो इसको
دن دہاڑے مین آغا خان روڈ کتنی اہم امپورٹنٹ پی ایس جگہ او ہے، پمپ کے ساتھ ہی سمجھے جس ہاسپٹل میں بڑے بڑے وی وی آئی پیز بڑی پرسنالٹیز ہوتی ہے، اس کی سڑک پر 4 لوگ اسلحہ لے کر آئے، آگے کیا ہوا؟ تو اسلحے کے ساتھ آئے اور گاڑی میں بیٹھے، اس کو مطلب کہ کہا کہ ادھر ہو جاؤ، سیٹ چھوڑو۔ اس نے سوچا کہ شاید میرے سے یہ موبائل چھیننے آئیں، تو موبائل اس نے دے دیا ان کو، لیکن پھر اس کو بولا کہ چلو ادھر، پھر اس کو دوسری سیٹ پہ بٹھایا۔ پھر اس کے بعد جو ہے نا دونوں سیٹوں، پیچھے والی اور آگے والی سیٹ کے درمیان میں جو جگہ ہے پاؤں رکھنے والی، وہاں اس کو بٹھایا اور گردن نیچے چھپا دی کہ بات نہیں کرو۔ اسے موبائل بھی چھین لیا، پرس بھی چھین لیا۔ اچھا، تھوڑا مطلب کہ جیسے یہ نیشنل اسٹیڈیم سے پہلے ہی تھوڑا سا آئے تو انہوں نے کوئی ایک ان کے پیچھے گاڑی جو ہے ان کو فالو کر رہی تھی، جو ان کی تھی، وہ انہوں نے بریک دیا۔ اس گاڑی سے انہوں نے، وہ سوزوکی مہران ٹائپ گاڑی تھی جو بقول بچے کی، تھوڑا سا میں نے گردن اٹھا کے دیکھی، لیکن پھر انہوں نے میرا گردن نیچے جھکا دیا۔ اچھا، تو اس سے انہوں نے شیڈ لیے، شیڈ لگا کے پھر یہ نیشنل اسٹیڈیم والی ٹرننگ جو ہے، جو آ رہی ہے اپنا حسن اسکوائر کی طرف، وہاں پہ انہوں نے بریک دیا ہے۔ ایک بندہ ان کا وہاں پہ کھڑا ہوا تھا جس کو انہوں نے پہلے فون پہ اطلاع دی تھی، وہ آیا ہے اور لیپ ٹاپ کے ساتھ لیپ ٹاپ کنیکٹ کر کے اور گاڑی کا ٹریکر جو ہے نا وہ ڈیفیوز کیا ہے۔ اس کے یہ مطلب کہ 2 یا 3 منٹ کے اندر سارا انہوں نے کام کر دیا۔ اتنا ایکسپرٹ، جی ہاں۔ پھر اچھا، ان کو یہ بھی پتا تھا کہ روٹ ہم نے کون سا لینا ہے، کیمرے کہاں لگے ہوئے ہیں۔ اچھا، جی ہاں، اچھا، تو پھر جو ہے انہوں نے مطلب کہ بچہ بھی گاڑی میں ساتھ ہے اور آ گئے حسن اسکوائر پہ۔ اچھا، پھر میں نے جو معلومات کی اور تھوڑا کیمرے چیک کرائے تو وہ یہ مشرق سینٹر جو ہے DC ایسٹ والا دفتر ہے، یہاں پہ کیمرے میں آ رہے تھے۔ پھر حسن اسکوائر پہ تو آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے 5 سال سے کام چل رہا ہے، ترقیاتی کام جو یہ روٹ بن رہا ہے، اس کی وجہ سے سارے کیمرے اترے ہوئے ہیں نا۔ حسن اسکوائر سے انہوں نے ٹرن مارا پیچھے، جو یہ فوڈ اسٹریٹ کے بعد دوسری گلی، تیسری گلی میں بچے کو، لڑکے کو چھوڑ دیا اور کہا کہ سیدھے سیدھے جاؤ، پیچھے نہیں دیکھنا نہیں تو گولی مار دیں گے۔ اچھا، تو وہ گاڑی لے کے چلے گئے۔ اطلاع آئی، ہم نے 15 کو بھی دی۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے نا ہم مطلب کہ عزیز بھٹی تھانے والے آئے، انہوں نے بھی دیکھا، انہوں نے کہا کہ ہماری ایریا نہیں ہے جہاں سے سنیچ ہوئی ہے۔ پہلے تو ایریا کا مسئلہ وہی پولیس کا، روایت تھی پولیس۔ جی ہاں، یہ ہمارے جہاں سے واردات ہوئی ہے وہ پی ایس نیو ٹاؤن کا ہے، آپ وہاں جائیں۔ پی ایس نیو ٹاؤن پہ آئے، میں نے وہاں پہ FIR درج کرائی۔ کرائم نمبر ہے 361/24، انڈر سیکشن ہے 397-34 PPC۔ تو کیونکہ ڈکیتی ہے نا، تو یہ چوری نہیں ہے، چوری اور ڈکیتی میں پھر کیا ہوا؟ پھر اس کا فالو اپ کیا ہوا؟ فالو اپ پھر انہوں نے کہا کہ جی FIR ہم نے آپ کی لانچ کر دی ہے، کاپی دے دی انہوں نے۔ اچھا، تھانے والوں نے کہا کہ یہ ابھی جو ہے نا یہاں اس ایریا کا جو اینٹی کار لفٹنگ سیل کا AVLC کا جو افسر ہوگا وہ آئے گا، اس کو ہم دیں گے یہ FIR، وہ لے گا، پھر وہ مزید انویسٹیگیشن وہ کرے گا۔ اب وہ بھی افسر ماشاءاللہ ایسا تھا، 3 دن کے بعد کرائم کمٹ ہونے کے 3 دن کے بعد وہ گیا ہے، FIR لی ہے، نہ کوئی اس نے CCTV فوٹیج لیے، نہ کوئی مطلب کہ کئی مطلب اسٹرگل کیا۔ جب 3 دن کے بعد آئے گا تو 3 دن میں تو گاڑی پتہ نہیں کہاں پہنچ گئی، بلوچستان پہنچ گئی، پنجاب پہنچ گئی، کشمیر گئی، افغانستان گئی، آئی ڈونٹ نو۔ تو 3 دن کے بعد وہ صاحب موصوف آئے ہیں، سب انسپیکٹر صاحب تھے، وہ آئے ہیں، باوجود اس کے کہ ان کو پتا تھا یہ سب انسپیکٹر ہمارا ریٹائرڈ کی گاڑی ہے۔ جی ہاں، سب چیز پتا ہے، 3 دن کے بعد آیا ہے، خالی اس نے FIR لیے، وقوع اس کا معائنہ کیا ہے وقوعے کا، جگہ کا کہ کہاں سے گئی۔ اس کے بعد پھر اس نے ایک ASI کو لگا دیا جو مطلب کہ وہ ٹرائل بیسس پہ، مطلب کہ جو ڈپارٹمنٹل کورسز ہوتے ہیں، مطلب نیولی پاس آؤٹ تھا، صحیح، اس کو دے دیا۔ لیکن اس کے بعد
मतलब कि कुछ भी नहीं। आज मतलब 1.5 साल पौने 2 साल हो गए हैं, कोई भी मतलब कि कोई रिकवरी नहीं है, न कुछ है, कुछ भी नहीं है। यही मतलब कि एक टैक्सी या जो मुझे रिटायरमेंट की ग्रांट मिली थी, यही आसरा था कि जिससे ज़रिए एक माश हासिल करके घर का सिलसिला चलाना था, जो ख़त्म हो गया। अच्छा, उसके बाद जो है मैंने मतलब कि वॉइस मैसेज मतलब किए जनाब एक्स आईजी साहब को, जो अभी प्रेजेंट आईजी साहब हैं। ये उस टाइम कराची के आईजी, एडिशनल आईजी कराची थे, चीफ थे, तो इनको भी किए, डीआईजी क्राइम इन्वेस्टिगेशन को किए, और 2-3 जो उस दौर में एवीएलसी के एसपी साहिबान गुजरे हैं, उनसे एक से मुलाकात हुई, बाकी से मुलाकात भी नहीं हुई। कितने चक्कर काटे हैं थानों के? कम से कम मतलब कि ये एवीएलसी का जो आईओ है उसके चक्कर, थाने के चक्कर, एसपी ऑफिस के चक्कर, और उसके बाद जो है क्या कहते हैं, आखिर थक गया। मैंने कहा छोड़ो यार, मिलनी होगी मिल जाएगी, नहीं तो भले पुलिस का गए। क्योंकि अगर पुलिस ऑन करती कि ये एक हमारे ही रिटायर पुलिस अफसर की गाड़ी है और ये एक मतलब हमारी गाड़ी है, अगर ऑन करती तो मतलब कि गाड़ी रिकवर होना कोई मसला नहीं था, हो जाती। लेकिन किसी ने आज तक ऑन ही नहीं की। अभी भी इस वक्त जो एसएसपी साहब एवीएलसी के ऑन सीट हैं, इनको भी मैंने वाइस किया है, लेकिन कोई किसी की तरफ से कोई भी रिप्लाई आज तक नहीं आया। समझे? जी हाँ, निसार नहीं साहब आया। की बातें आपने सुनी, और यकीनन एक दर्दनाक कहानी से कम नहीं है ये बातें। जो शख्स अपनी ज़िंदगी, अपनी नौकरी ईमानदारी के साथ गुजारे और अपनी सारी जमा पूंजी बच्चों की तालीम पे ख़र्च करे, बच्चों की शादियों पे ख़र्च करे, उसके अलावा आखिर में इस उम्मीद पर कि जो मुझे मिला उससे थोड़ा बहुत इतना मिलता रहेगा कि मैं अपने घर का चरखा चला सकूं, उसके अलावा जो बच्चे जो अभी ज़ेर तालीम हैं उनकी एजुकेशन को मुकम्मल कर सकूं। लेकिन उसके साथ इस तरह हो जाए और फिर किसी किस्म की कोई कंपलसेशन, किसी किस्म का कोई माली मुआवजा या कोई इदारे की तरफ से कम इतना ही कोई शुनास होती कि भाई ये हमारे ही इदारे के अफसर रहे हैं और बड़ी रेपुटेशन, बेहतर रेपुटेशन वाले अफसर रहे हैं, तो कम से कम इनकी मदद की जाए ताकि इनका रोज़गार का जो वाहिद ज़रिया था वो गाड़ी, वो टैक्सी, वो अल्टो कार जो इन्होंने ली थी और इस उम्मीद पर ली थी कि रोज़ाना की बुनियाद पे या माहाना की बुनियाद पे इनको कुछ ना कुछ इतना मिलेगा कि ये अपनी ज़िंदगी का जो चरखा है वो चलाएंगे। लेकिन अफसरान की बेहिसी, इदारों की बेहिसी, अपने डिपार्टमेंट की बेहिसी कि आज ये बेयारो मददगार हैं, इनकी गाड़ी कहाँ गई, ज़मीन खा गई, आसमान निगल गया, किसने कहाँ पे रखी, कौन कहाँ ले गया, और वो भी शहर के ऐसे एरिया से, ऐसे इलाके से जो यकीनन मैं कहूँगा कि बड़ा इम्पोर्टेंट इलाका है। आगा खान और लियाकत नेशनल कराची के महंगे तरीन अस्पताल हैं और अशराफिया बड़े लोग उनकी आखिरी उम्मीद होते हैं जब भी वो बीमार होते हैं। कई लोग तो इसी हॉस्पिटल्स में जो है वो इस हवाले से भी दाखिल होते हैं क्योंकि उनको पता है कि यही आखिरी उम्मीद है। और उस उम्मीद के बाहर खड़ा हुआ ये बच्चा, इनका भतीजा जिससे ये गाड़ी छिनी गई, आज उसके जहन पे क्या गुजर रही होगी। आज इनके घर के हालात का कभी किसी ने पूछा? यकीनन किसी ने नहीं पूछा होगा। तो मेरी न सिर्फ बाला पुलिस अफसरान से ये गुजारिश है बल्कि अपील, निसार साहब आप अगर अपनी ज़बान से कुछ कहें, कुछ करें तो क्या कहें? सर, मैं जनाब वज़ीर आला सिंध साहब मुराद अली शाह साहब से, ज़ियाउल हसन रंजार साहब से और आईजी साहब जनाब जावेद आलम ओडो साहब से, इस वक्त जो चीफ़ कराची हैं उनसे, तनोली साहब से, तो आज़ाद खान तनोली साहब से, उसके अलावा डीआईजी क्राइम इन्वेस्टिगेशन है, एसएसपी साहब हैं, एवीएलसी, इनसे ये एक गुजारिश है कि मेहरबानी करें, प्रायोरिटी बेसिस पे इसको देखें और इनके लिए गाड़ी रिकवर के लिए मतलब अपना जो है ना आर्डर्स इशू करें।
تاکہ میری گاڑی ریکور ہو کر مجھ تک پہنچ جائے، اور جو ہے نا کہ میرا ایک ذریعہ معاش، ذریعہ سفر گزر بہتر ہو جائے، اور ایک مطلب کہ امید پختہ ہو جائے کہ انصاف کی، کہ پولیس کی کارکردگی کی، ان کی پرفارمنس کی، کہ آیا پولیس نے تعاون کیا اور انہوں نے اپنے فرائض منصبی کو اچھی طرح نبھایا، اور میری گاڑی ریکور ہو کے کافی عرصے کے بعد۔ ریکور کا تو میں نثار صاحب یقین سے نہیں کہہ سکتا، کیونکہ کراچی میں گاڑیاں جو چوری ہوتی ہیں یا چھینی جاتی ہیں ان کا ایک بڑا نیٹ ورک، منظم نیٹ ورک ہے، کہ وہ گاڑیاں جو ہے کس طرح کسی گیراج میں یا شو روم میں یا کسی گھر میں یا کسی صحن میں کہیں چلی جاتی ہیں، پھر اس کو کس طرح کھول کے اسی کے پارٹس جو ہے وہ دوسرے دن بازاروں میں بیچنے کے لیے جو ہے اویلیبل ہوتے ہیں، اور پھر وہ پورا نیٹ ورک ہے، اور اس میں یقیناً کوئی ہمارے اداروں کے لوگ، پولیس کے لوگ، وہ بھی یقیناً اس میں ملوث ہوں گے۔ تو یہی اپیل ہے کہ خدارہ کچھ کر سکتے ہیں تو کریں، اگر نہیں کریں گے تو جو مظلوم ہوتا ہے اس کی آواز اللہ تک جاتی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ اللہ کی لاٹھی پھر بے آواز ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔